अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूँ यशफीन जमाल। सुहेल आफरीदी बतौर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अभी तक अपनी काबीना की तश्कील जो है वो नहीं कर पा रहे। अब जबकि सुहेल आफरीदी को इमरान खान से काबीना की तश्कील का इख्तियार दे दिया गया है, PTI के अरकान ने काबीना में मुंतखब नुमाइंदों को शामिल करने का मुतालबा कर दिया। ये मुतालबा आज PTI की पार्लिमानी कमेटी के इजलास में सामने आया, जिसकी सदारत सुहेल आफरीदी कर रहे थे। अरकान असेंबली का कहना था कि काबीना का हिस्सा बनना उन लोगों का हक है जो अवाम के वोटों से मुंतखब होकर आए, और काबीना में गैर मुंतखब लोगों को शामिल करना मुंतखब अरकान के साथ नाइंसाफी है। मुजम्मिल असलम के अलावा किसी गैर मुंतखब शख्स को काबीना में शामिल ना किया जाए। मुंतखब नुमाइंदों में से जिसको चाहे काबीना में शामिल करें, कोई एतराज नहीं होगा। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने अरकान असेंबली को तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की यकीन दहानी तो कराई, लेकिन बॉल एक बार फिर इमरान खान के कोर्ट में फेंकते हुए कहा कि काबीना का हतमी फैसला बानी चेयरमैन को ही करना है। दूसरी जानिब असेंबली इजलास में इमरान खान से मुलाकात और इलाज के हवाले से 2 अलग-अलग करारदादें भी पेश की गई। हुकूमती रुकन अब्दुल सलाम ने बानी PTI का इलाज शौकत खानम और जाती मौलिद से कराने की करारदाद पेश की, जिसको ईवान ने मंजूर कर लिया, जबकि इमरान खान की वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से मुलाकात की करारदाद PTI के रुकन उबैदुर रहमान ने पेश की, और हैरत अंगेज तौर पर अपोजिशन अरकान ने भी इस करारदाद की हिमायत की। गुज़िश्ता रोज सुहेल आफरीदी ने बतौर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा पहले बाज़ाब्ता इजलास की सदारत की, जिसमें उन्हें सूबे में दहशतगर्दी के वाक़यात और अवामिल, अमन व अमान की सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए सूबाई हुकूमत के इक़दामात, प्रोविंशियल एक्शन प्लान पर अमल दरामद, जो पुलिस को मुस्तहकम बनाने के लिए इक़दामात और दीगर उमूर पर तफसीली ब्रीफिंग भी दी गई। सुहेल आफरीदी ने इजलास से खिताब करते हुए कहा कि मैं रिवायती अंदाज में काम करने नहीं आया, रिवायती अंदाज से हटकर काम करना होगा। उन्होंने वफाक की जानिब से खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को पुलिस के लिए फराहम की गई बुलेट प्रूफ गाड़ियों को नाकिस करार देते हुए वापस करने की हिदायत करते हुए वफाक से ये मुतालबा भी किया है कि हमारे फंड्स बर वक्त जारी किए जाएं, ताकि हम अपनी पुलिस को मजबूत कर सकें दहशतगर्दी का, ताकि वो जाहिर है उससे बेहतर तरीके से मुकाबला कर सके। बुलेट प्रूफ गाड़ियां वापस करने के फैसले पर तनकीद करते हुए वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने कहा है कि वफाकी हुकूमत ने माली मुश्किलात के बावजूद खैबर पख्तूनख्वा को बुलेट प्रूफ गाड़ियां दी, लेकिन सियासी पॉइंट स्कोरिंग करते हुए ये गाड़ियां वापस की जा रही हैं। उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के नए वज़ीर आला दहशतगर्दी के जंग में गैर संजीदा नजर आते हैं। बुलेट प्रूफ गाड़ियां वापस करने से पुलिस का जो नुकसान होगा उसकी जिम्मेदार सूबाई हुकूमत होगी। एक ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान में दहशतगर्दी की एक नई लहर सर उठा रही है। अफगानिस्तान के साथ जंगबंदी का मुआहदा तो हुआ है, लेकिन कब तक मौसर रहेगा इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। विफाक और सूबे के इख्तिलाफात ना सिर्फ अपनी जगह मौजूद है, बल्कि हर गुजरते दिन के साथ इनमें इजाफा भी हो रहा है। अब ये देखना है कि ये जो हालात है ये क्या रुख इख्तियार करते हैं। कुछ इशूज हैं, इन पर हम बात करेंगे। आज की इस नशिस्त में हमें ज्वाइन किया है मेंबर है नेशनल असेंबली की पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की सीनियर रहनुमा समर हारून बिलोर साहिबा ने। बहुत शुक्रिया आपका समर, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आफ्ताब आलम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर आपका भी आपके वक्त के लिए। मैं समर साहिबा आपसे अगर गुफ्तगू का आगाज कर लूँ, एक तो बिकॉज आपका ताल्लुक भी है खुद उस प्रोविंस से, सूबे से आपका ताल्लुक है और आपकी सारी पॉलिटिक्स ज़ाहिर आप वहीं से करती हैं। नए चीफ मिनिस्टर आ गए हैं और पुराने चीफ मिनिस्टर के बारे में जो आपके ओपिनियंस हैं, यू हैव बीन वेरी वोकल अबाउट देम, हम सब उससे वाकिफ हैं। व्हाट डू यू हैव टू से अबाउट द न्यू चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस? आपकी स्माइल कुछ कह तो रही है, लेकिन चले आप कह भी दें, बता भी दें। देखिए मैं बहुत कुछ कहना चाहूंगी, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक रखने वाली एक विक्टिम ऑफ वॉर ऑन टेरर की हैसियत से मैं सिर्फ सुहेल आफरीदी साहब के लिए अच्छी विशेस, वेल विशेस और दुआ गो हूँ उस सूबे के सारी अवाम की तरह कि हमारे सूबा जिस किस्म की तकालीफ में जकड़ा हुआ है, जिस किस्म की मुश्किलात उसको दरपे हैं, कि चीफ मिनिस्टर हमारे लिए गुड ओमन की तरह आए और इस जरा हमारे सूबे में गुड गवर्नेंस लेकर आए। फिलहाल उनकी जो बातें हैं या उनकी जो पोस्चरिंग है वो इसके थोड़ा सा बरक्स है, क्योंकि उनकी जो बातें हैं, उनकी पोस्चरिंग है, उनकी जो मीटिंग्स हैं या जिन जिन चीज़ों पे उन्होंने नोटिस लिया है इस गाड़ियों वाले इशू के अलावा, वो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखती हैं। अब सुहेल आफरीदी साहब ठीक है, एक पार्टी के मेंबर हैं, ग्राउंड के वर्कर हैं, इस बात को हम सब अप्रिशिएट करते हैं, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में हमारे जैसे और लोग भी रहते हैं जो टेररिज्म, बदअमनी, टारगेट किलिंग, ऑल काइंड्स ऑफ इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स, सोशल प्रॉब्लम्स, हमारे यूनिवर्सिटीज़ में तकलीफ़ें हैं, हॉस्पिटल्स में तकालीफ हैं, पुलिस को तकालीफ है, FC के जवानों को मारा जा रहा है, ये सारी बातें हैं। तो इसमें उनको, क्योंकि अब उनको ऐसा एक जिम्मेवारी दे दी गई है, उनको एक स्टेप आगे बढ़ के सिर्फ एक इंसाफियन की तरह नहीं, बल्कि एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव की तरफ
ان کو بہیو کرنا چاہیے. ٹویٹ بھی کریں نا سمر صاحب, ٹویٹ بھی کریں. آپ لوگ وفاق میں بھی حکومت میں ہیں, آپ نے گڈ اومن کی بات کی, ایک گڈ اومن آپ لوگوں کی طرف سے, ایک گڈ جیسچر آپ لوگوں کی طرف سے بھی چلا جائے. دیکھیے ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ تھی, اس میں وہ نہیں گئے, مزمل اسلم صاحب گئے, اور وہاں پہ مزمل اسلم صاحب نے جو باتیں کی, جو باتوں پہ ایگری کی, وہ باتیں تو ساری بہت مثبت تھیں, لیکن ان کا نہ جانا ایک اچھا اقدام تھا. وہ جب سے اس منصب پہ آئے ہیں ان کی اپنی لیڈر سے ملاقات نہیں ہوئی. آپ کو ایک تھوڑا سا ایک ویژن, ایک آئی تھنک وہ سپورٹ یا وہ ایک گائیڈنس چاہیے ہوتی ہے نا اپنے لیڈر سے. میں اسی چیز کی طرف آ رہی تھی کہ ایک گڈ جیسچر آپ لوگ بھی کر دیں, میگنانیمٹی شو کریں, ملاقات کروا دیں. تو خان صاحب سے انہوں نے عرضی داخل کر دی ہے, ضرورت کیوں پڑی کورٹ تک جانے کی؟ منگل کو ملاقات کا دن ہوتا ہے, جمعرات کو ملاقات کا دن ہوتا ہے, ہونے دیں ملاقات. دیکھیں اب تو انہوں نے عرضی داخل کر دی ہے نا, اب تھرو کورٹ ہوگا. لیکن دیکھیں اللہ نہ کرے, لیکن ہو رہا ہے نا, پختونخوا پہ کوئی آفت آ گئی, کلاؤڈ برسٹ گر گیا, کوئی بوم گر گیا, یہ ساری باتیں ہم پہ پیدر پہ ہو رہی ہیں اور ریگولرلی ہم نے فیس کر رہے ہیں. تو سہیل آفریدی صاحب اس پہ ایکشن نہیں لیں گے جب تک وہ اڈیالہ میں نہیں جائیں گے. May I remind him that he is the chief minister, اور خان صاحب نے ان کو چنا ہے, ہینڈ پک کیا ہے, اپنی پارٹی کے بہت سارے سینئر رہنماؤں کو پیچھے چھوڑ کے مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے پورا رول بھی شاید اپنا ایبزارب نہیں کیا ہوگا. لیکن دیکھیں اس قسم کی جو ان کی باتیں اور سٹیٹمنٹس آئی ہیں کہ میں 30 دنوں میں تبدیلی لے آؤں گا, 30 دنوں میں تو وہ بمشکل جو پختونخوا کے ان کے جو انڈر ادارے ہیں ان سے ایک ایک دن ایک ایک بریفنگ لے کر, وہ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ میں نظام بدلنے آیا ہوں, حکومت کرنے نہیں آیا. پوچھتی ہوں اس پہ بھی کہ اس کا کیا مطلب ہے, آفتاب صاحب کو گفتگو میں شامل کروں. سر ایک تو آپ لوگوں نے جو قرارداد پیش کی خوش آئند ہے, میرا خیال ہے اپریشیٹ کرنا چاہیے آپ لوگوں کو بھی کہ آپ کی اپوزیشن نے بھی اس چیز کو سپورٹ کیا اور کہا کہ خان صاحب سے جو ہے وہ ملاقات ہونی چاہیے چیف منسٹر کی. میں خود بھی اس بات کو ایڈوکیٹ کر رہی ہوں, آپ کے سامنے میں نے سوال پوچھا ہے, لیکن جو بات سمر صاحبہ نے کی ہے وہ بھی ایک ویلڈ اور پرٹیننٹ پوائنٹ ہے کہ جب تک خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوگی کیا آپ کے چیف منسٹر صاحب کام نہیں کریں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اس طرح جی کہ دیکھیں ان کی باتیں تو بڑی دل کو لگتی ہیں, لیکن بدقسمتی سے قول اور فعل میں جو ہے وہ کافی تضاد دیکھا گیا ہے اور ابھی بھی دیکھنے کو ملے گا. جس طرح جی سمر صاحبہ نے بتایا اس طرح بالکل بھی نہیں ہے, یہ حقیقت کے بالکل برعکس باتیں ہیں. سہیل صاحب ایک پوٹینشل ہمارے چیف منسٹر ثابت ہوں گے انشاءاللہ, یہ وقت ثابت کرے گا. لیکن دیکھیں یہ سوال کرنے سے پہلے میرے خیال میں انہوں نے خود گول مول جواب دیا کہ یہ کیوں ملنے نہیں دے رہے. لیکن ان کی مجبوری ہم سمجھ سکتے ہیں, چونکہ یہ بیچارے بے بس ہیں, یہ انسٹال کیے گئے ہیں, ان کے ساتھ نہ مینڈیٹ تھا نہ وہ اخلاقی جواز تھا. یہ کن کا مینڈیٹ تھا, کس طریقے سے یہ آئے, یہ سارے معاملات میرے خیال میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا. لیکن دیکھیں جو ان کے ہینڈلرز ہیں ہم ان سے بھی گزارش کریں گے اور ان سے بھی کریں گے کہ آپ لوگوں کا اس سے کیا مطلب ہے کہ آپ سہیل ایک صوبے کا چیف ایگزیکٹو, ایک وولٹائل صوبے کا چیف ایگزیکٹو, اس کو آپ ملانے نہیں دے رہے ہیں, آپ ملنے نہیں دے رہے ہیں. آپ لوگوں کا یہی ارادہ ہے کہ وہ آپ لوگوں سے ہو کر جائے, تو میرے خیال میں اس طرح نہیں ہوگا, اس طرح نہیں چلے گا. پاکستان تحریک انصاف ایک حقیقی مینڈیٹ لے کر عوام سے آئی ہے اور وہ صحیح معنوں میں عوام کو ریپریزنٹ کرتی ہے اور کرے گی. سر آپ کے ساتھ شاید میں پہلی دفعہ پروگرام کر رہی ہوں اور میں کچھ چیزوں کے اوپر سے بڑی کلیئر ہوتی ہوں. جو بات ہے نا کہ فری اور فیئر الیکشن ہونا چاہیے, میرا خیال ہے کہ ہم سب اس کے سپورٹر ہیں, میں تو کم سے کم بہت بڑی سپورٹر ہوں, ہمیشہ ووکل بھی رہی ہوں. لیکن سر کسی اور کی گورنمنٹ آ جائے, ان کو یہ کہنا کہ وہ انسٹالڈ ہیں, ان کے کوئی ہینڈلرز ہیں. سر اس سے پہلے والی حکومت بھی پھر اس کو کس نے انسٹال کیا تھا اور کون ہینڈل کرتا تھا, خان صاحب خود ریکارڈ میں بتا کے گئے. میں ہمیشہ یہ گزارش کرتی ہوں کہ اس طرح کی پالیٹکس میں فیوچرسٹک بات کرنی چاہیے. جی اصل میں یہ میدان میں تو مقابلہ نہیں کر سکتے, یہ تو پروپیگنڈی تھی اس ٹائم جو یہ کر رہے تھے. حالانکہ اس ٹائم بھی آپ جس طرح آپ کو پتا ہوگا 2013 میں بھی ریگنگ کے خلاف خان صاحب نے دھرنا دیا تھا, 35 پنکچر والی. صاحب نے بڑا کنوینئنٹلی 2018 کو بیچ میں سے نکال دیا نا. میں یہی تو کہہ رہی ہوں کہ سر 2018 میں آرٹیس بیٹھا تھا یا بٹھایا گیا تھا, پھر بحث کہاں سے شروع کر لیتے ہیں. ہمارا اس ٹائم بھی 2/3 میجورٹی فیڈرل گورنمنٹ میں بھی آنی تھی,
لیکن انہوں نے چرایا. سندھ میں تو یہ ٹوٹلی الیکشن ریگ کرتے ہیں, اور پوٹوہار ریجن میں بھی آپ کو پتا ہے, اسلام آباد میں, پنجاب میں, وہاں پہ بھی اپنی کاروائی ڈالتے ہوتے ہیں. چلے آفتاب صاحب دیکھیں 2 سال ہونے والے اس الیکشن کو, اور اب جب بھی ڈال سکتے ہیں کیونکہ یہاں پہ لوگ جو ہیں. سر میں آپ کو بولنے کا پورا موقع دوں گی, میری چھوٹی سی گزارش سن لیں, میں آپ کو بولنے کا پورا موقع دوں گی. دیکھیں یہ ڈیویشن ہے, جو اصل ایشو ہے, جو ریئل ٹاپک ہے, یہ اس سے ڈیویشن, اور 2 سال سے میں معذرت چاہتی ہوں لیکن پاکستان تحریک انصاف کی ڈیویٹنگ ٹیکٹکس استعمال کریے. میرا خیال ہے کہ اب ریئل ایشوز پہ بات کرنے کا وقت آ گیا ہے, آپ لوگ کو جواب دینا پڑے گا. سر چیف منسٹر صاحب کی ملاقات ہونی چاہیے, میں نے تو خود سپورٹ کر دیا اس بات کو, لیکن اس سے آگے بڑھتے ہوئے ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ میں کیوں نہیں گئے؟ آپ نے ابھی خود کہا ہے کہ وولٹائل صوبہ ہے, وولٹائل صوبے کا چیف ایگزیکٹو اتنی امپورٹنٹ میٹنگ میں جاتا ہی نہیں ہے, مس کر دیتا ہے. نہیں جی, یہ چونکہ ایپیکس کمیٹی میں جو ایشوز تھے اس میں ہماری پالیسی بڑی کلیئر ہے. افغان ریفیوجیز کی ریپیٹریشن کی بات تھی, تو وہ ہمارے جو کنسرنز تھے وہ چاہے چیف سیکرٹری گئے ہوں چیف منسٹر صاحب کی جگہ, یا ہمارے مزمل اسد صاحب جو ہمارے وفاقی معاملات کو دیکھتے ہوتے ہیں, وہ ہمارے ایڈوائزر فائنانس بھی رہ چکے ہیں, اور انشاءاللہ آئندہ بھی وہ نومینیٹ ہوں گے, خان صاحب کی طرف سے وہ نومینی ہے. اپنا رہنے والا کوئی نہیں تھا جانے کے لیے. نہیں جی, وہ ہمارے پارٹی کا مسئلہ ہے, وہ ان کا مسئلہ نہیں ہے, چونکہ ہمیں مینڈیٹ ملا ہوا ہے. دیکھیں مسئلہ اس لیے ٹھیک ہے, وہ پارٹی کا بالکل پریروگیٹو ہے, لیکن جب آپ لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہاں کے لوگوں کو آن بورڈ لیں, تو پھر سر یہ والا اعتراض پھر بجا ہے. تو وہاں کے چیف ایگزیکٹو اور وہاں کے لوگوں نے جس کو مینڈیٹ دیا, یہ ان کا نومینی ہے, اور ہم ان کو آن کرتے ہیں, اور خان صاحب کے ہر فیصلے کو ہم آن بھی کرتے ہیں اور ان کی عزت بھی کرتے ہیں. اچھا چلے مجھے بریک سے پہلے یہ بتا دیں کہ کیبنٹ بھی آپ کی تشکیل میں اس طرح بات کی کہ ڈیویشن ہو رہی ہے, جی اس طرح کا کوئی مسئلہ نہیں. مسئلہ بنیادی طور پہ کہاں سے بنا ہے؟ جب ایک ڈیموکریٹک کنٹری, اس میں آپ لوگوں کے ووٹ کا تقدس نہیں رکھیں گے, ان کے تقدس کو پامال کریں گے, ان کے مینڈیٹ کو چوری کریں گے, تو آگے آپ کس جمہوریت کی باتیں کریں گی؟ آپ کس منہ سے پھر ہم آئین اور قانون کی عملداری؟ پھر تو یہی ہونا تھا جو ہو گیا, جو پارلیمنٹ کے اوپر بے معنی طریقے سے حملے کیے گئے, جو ہمارے ایم این ایز کو زود و کوب کیا گیا, ان کو 1-2 ارب کی آفرز دی گئیں ان کے. اچھا چلے آفتاب صاحب بریک لے رہی ہے, بریک سے پہلے ایک 1 لائنر کامنٹ کر دیں کہ اگر آپ لوگوں کی بھی کابینہ کی تشکیل کے اندر اتنے بمپس آئیں گے, تو آپ لوگ بھی سر کس منہ سے تبدیلی لانے کی باتیں کریں گے؟ آپ کے چیف منسٹر کہہ رہے ہیں میں تبدیلی لے آؤں گا, کابینہ تو بن نہیں رہی. کیبنٹ بنانے میں کوئی ایشو نہیں ہے, انشاءاللہ وہ فائنل ہے, لیکن ہمارا مطالبہ ہے, اور بالکل جائز مطالبہ ہے, کہ جس شخص کی بنا پہ ہمیں ووٹ پڑا, جس شخص کے نظریے کو لوگوں نے ووٹ دیا, ان کی کریڈیبلٹی کو آن کر کے, تو اس شخص کو ایک ناکردہ گناہوں میں جو ہے اندر کیے ہوئے ہیں, اور ان کو ان کے اپنے مینڈیٹ کے بنائے ہوئے چیف ایگزیکٹو کو ان سے ملنے نہیں دیا جا رہا. چلیں میں I'll give you that مجھے بریک لینی ہے, بریک سے واپس آ کے مزید اس پہ بات کرتی ہوں. لیکن جب بات آپ یہ کرتے ہیں کہ اس شخص سے نہیں ملنے دیا جا رہا, تو یہ ہمیں بتایا گیا کہ اس شخص نے اتھارٹی دے دی ہے سہیل آفریدی صاحب کو, لیکن پھر بھی ہم یہ ڈیلے دیکھ رہے ہیں, اس پہ بھی بات کروں گی. تھوڑا سا یہ جو ایک سیکیورٹی سچویشن ہے اس پر بھی بات کریں گے. اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہے گا. ناظرین بریک پہ جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی چیف منسٹر, ان کی ملاقات عمران خان صاحب سے. بفور آئی ٹیک دا ڈسکشن فارورڈ, آئی تھنک آپ اس پر کچھ ایڈ بھی کرنا چاہ رہی تھی. مدعا وہیں پر آ کے روکا ابھی بھی سر نے بھی یہاں پر ڈسکشن کے اندر کہ ملاقات ہونے دیں. میں پھر بھی دوبارہ اسی کیس کو ایڈوکیٹ کروں گی کہ آپ جا کے جو ہے نا یہ کیس پریزنٹ کر دیں, اور پہلی دفعہ چیف ایگزیکٹو آیا ہے نیا پی ٹی آئی کی طرف سے الیکٹ کر کے, اس کی ملاقات ہونے دیں ان کی لیڈر کے ساتھ. میں 2 باتیں یہاں پہ کرنا چاہوں گی. ایک, جو پرٹیننٹ باتیں ہیں, جو پرٹیننٹ میسیجز ہیں, وہ سب اڈیالہ سے ان آؤٹ ہو رہے ہیں. کیوں؟ انڈی امین گنڈاپور صاحب سے استعفیٰ مانگا گیا, علیمہ خان صاحبہ کو پش بیک کیا گیا, نورین صاحبہ کو آگے لایا گیا, مزمل اسلم صاحب کو, ہی از دا اونلی پرسن جس کو پہلے سے اندیا دے دیا گیا ہے کہ انہوں نے کنٹینیو کرنا ہے, اسی لیے انہوں نے گورنمنٹ کو ریپرزینٹ کیا ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ میں. سب شور تھے ان کی پوزیشن پہ, اس لیے ان کو بھیجا تھا. تو یہ ساری باتیں ہیں, جو چیزیں خان صاحب کمیونیکیٹ کرنا چاہ رہے ہیں وہ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. اور یہ اب ان کو چاہیے کہ اپنا اختیار استعمال کریں, اپنی کیبنٹ کو تشکیل دیں, اپنے صوبے کو گورن کرنے. ہم تو نہیں کہہ رہے ہمارا صوبہ ہے. ایک بات میں یہاں پہ بتانا چاہوں گی کہ پاکستان تحریک انصاف کے بڑے پسندیدہ چیف جسٹس ثاقب نثار خان نے ایک ججمنٹ دی تھی, جس کی اس وقت بڑی جے کار ہوئی تھی, بڑا سوشل میڈیا پہ پروپیگیٹ ہوا تھا. وہ کہتے تھے ایک سزا یافتہ شخص کی
हुकूमत की रनिंग में कोई रोल नहीं हो सकता। बहुत उस वक्त उस चीज को बहुत वो किया जाता था कि वीव टर्न्ड अ कॉर्नर, और पता नहीं कोई पाकिस्तान में तारीख रकम हो गई है, वो तारीख आज भी है, लेकिन अब आज ये कहते हैं कि नहीं हम पे ये तारीख लागू नहीं होती। लेकिन जब टेबल टर्न होता है तो ऐसा ही होता है। उस टाइम पे आप लोग साकिब निसार साहब को नहीं मानते थे, अब आज आप लोग कोर्ट करें। आई थिंक मरियम साहब सजा याफ्ता नहीं है जी, उनको तो शरीफ साहब हो गई ना, अब नहीं उनको तो बरियत मिल गई है ना, एक्विटल्स हो गए, उनको कोर्ट से फारिग हुए हैं ना। खान साहब के तो मामला चल रहे हैं ना, वो उस कॉन्टेक्स्ट में कह रही है। नहीं कोर्ट से फारिग हो गए, इस तरह तो वो पब्लिक ऑफिसेज में बैठ गए। बदलते टाइम नहीं लगता, कोर्ट से बिल्कुल फारिग नहीं है वो, अल्लाह खैर करेगा। अच्छा, दोबारा खुलने की आपकी उम्मीद जो है वो बिल्कुल ठीक है, वो अपनी जगह पे बरकरार रखें। अच्छा इसको थोड़ा सा विशफुल थिंकिंग कर लेते, लेकिन थोड़ा सा एक क्विक कमेंट सर आप भी कर दीजिए कि कितने अरसे में हम एक्सपेक्ट करें कि आप लोग अपनी कैबिनेट जो है वो उसको अनाउंस कर देंगे, क्योंकि जो बात अभी आप करते इख्तियार दे दिया था खान साहब ने सुहेल आफरीदी साहब को, उसको एक्सरसाइज करें। देखिए फिलहाल तो मुझे नहीं लग रहा कि खान साहब की मुलाकात के अलावा जो है सुहेल साहब ये स्टेप लें, क्योंकि खान साहब ने उनको एक दफा कह दिया कि मेरे साथ मशवरा करके कैबिनेट बनाए, तो वो जरूर मशवरा करेंगे। वो स्ट्रेट फॉरवर्ड वर्कर हैं हमारी तरह, और इंशाल्लाह वो उसी बात को फॉलो करेंगे। जहां तक हुकूमत के मामलात का ताल्लुक है तो एज यूजुअल जा रहे हैं इंशाल्लाह, और सिंगल हैंडेडली भी सुहेल साहब उनको देख रहे हैं, और इंशाल्लाह वो कंट्रोल है। अच्छा कोई आपस में सर आप लोगों का इसमें कोई रिफ्ट है, कोई प्रॉब्लम है, जो कि वैसे भी बड़ी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज बनती हैं, ये इलेक्टेड होना चाहिए जो काबीना का मेंबर है, नॉन इलेक्टेड नहीं होना चाहिए, ये क्या कुछ खास लोगों के हवाले से कोई कंसर्न्स है आप लोगों को केपीके के अंदर? देखिए वो तो जाहिर बात है कि हमारे जो इलेक्टेड एमपीएज हैं उनका मुतालबा है और रहा है, और बिल्कुल हमारे पार्लिमानी पार्टी में भी उन्होंने इसका इजहार किया है। लेकिन जहां तक ताल्लुक है, देखिए एक तो मिनिस्टर्स होते हैं वो 11% और 16 उनका वो बनता है इंक्लूडिंग चीफ मिनिस्टर, और इसके अलावा फिर एडवाइजर जो है वो आप एमपीए से भी बना सकते हैं, आप बाहर से भी ला सकते हैं, और इस तरह स्पेशल असिस्टेंट जो होते हैं टू चीफ मिनिस्टर, वो भी इसी तरह है कि आप अनलिमिटेड वो कर सकते हैं, अपॉइंट कर सकते हैं। गवर्नर साहब ने आपको मशवरा दिया है वैसे खैबर पख्तूनख्वा के फैसल करीम कुंडी साहब ने, वो कह रहे हैं उन्होंने मशवरा दिया सुहेल आफरीदी को कि अपनी काबीना को मुख्तसर रखें, सुनेंगे उनका मशवरा, मानेंगे? जी बिल्कुल, कोशिश यही होगी कि काबीना जो है मुख्तसर से मुख्तसर होगा, लेकिन मामलात क्योंकि बहुत ज्यादा हैं और यहाँ पे हमारा मैंडेट भी 2/3 मेजोरिटी है, और हम चाह रहे हैं कि बेहतर तरीके से खिदमत हो। तो मेरे ख्याल में मामलात चूंकि 18वीं तरमीम के बाद सूबे के मामलात बहुत ज्यादा होते हैं यहाँ पे डिपार्टमेंट और उनको देखना, तो हम कोशिश कर रहे हैं कि मुख्तसर चलें देखते हैं कि मामलात कैसे आगे बढ़ेंगे। समर साहब, शुड वी एक्सपेक्ट कि एक अच्छा रिलेशनशिप डेवलप हो सकता है जो नए आए हैं चीफ मिनिस्टर? गवर्नर साहब ने तो कहा है कि मेरे साथ अगर अच्छे ताल्लुकात रखेंगे तो एक सीज फायर तो हो गया, क्योंकि वहां तो बड़ी सख्त किस्म की ना क्रॉस फायर हर वक्त होती थी जितना टाइम गंडापुर साहब रहे, तो वो सीज फायर तो हो गया। सुहेल आफरीदी साहब के आने से पहले विफाक की तरफ से बहुत कुछ उनके बारे में कहा गया और बहुत ही ऐसा लगा कि कोई एक्सेप्टेंस नहीं है। डू यू थिंक दिस विल चेंज और इट शुड चेंज? देखें, वफाक ने जो बातें की थी और सब ने जो तासुर बनाया था, वो सुहेल आफरीदी साहब की जो कुछ तकरीरें थी, कुछ वायरल क्लिपिंग्स थी, उसके बारे में भी चीफ मिनिस्टर का एक मैंने वो देखा है, उनका बयान आया है कि मेरी जो शोला बयानी वाली बातें हैं वही रिपोर्ट होती है। उन्होंने ये बात थोड़ी सी जो पेशावर के जर्नलिस्ट थे उनको गिले की तौर पे की है, और जो मेरी तकरीर का बकिया हिस्सा होता है वो आप लोग नहीं नशिश करते। अब आई डोंट नो, हमने तो जो देखा है हमने वही देखा है, उस पर कॉमेंट किया है। बट देखें, वफाक हमेशा हाथ बढ़ाएगा, क्योंकि जो गवर्नेंस के इश्यूज पख्तूनख्वा में हैं या जो टेररिज्म बेस्ड इश्यूज पख्तूनख्वा में हैं, अगर हम काइनेटिक ऑपरेशंस करेंगे, अगर कोई रेस्क्यू मिशंस करेंगे, बगैर कोऑर्डिनेशन के वो हो नहीं सकते। हाँ। और आई थिंक फेडरल गवर्नमेंट ने ऑलरेडी 2-3 हाथ बढ़ाए हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब ने इनको फोन किया है मुबारकबाद का, यू नो, इट्स अ गुड जेस्चर, ऑफ कोर्स इट्स अ पॉजिटिव जेस्चर। उम्र में भी वो बड़े हैं बहुत, ओहदे में भी वो बड़े हैं, लेकिन उन्होंने पहल की और ये अच्छी बात है। आई थिंक शरीफ खानदान ने हमेशा अपनी एक पर्सनल, उनका एक जो तौर तरीकेकार है वो अपनी सियासत में उन्होंने नहीं छोड़ा। फिर एपेक्स कमेटी में उनको दावत भी दी, और
मामलात जो थे वो बेसिकली पुख्तूनख्वा के हवाले से थे, ना जाके आई थिंक यहाँ पे इनकी तरफ से एक कोताही हुई है। अगर वो चले जाते तो वो छोटे ना हो जाते इस मामले पे, उनका इशू छोटा ना होता, उनका लीडर छोटा ना होता। वो जैसे हैं आज भी जो लोग खान साहब को लीडर मानते हैं वो मानेंगे। अगर लोगों के ऊपर ना कुछ अपना भी एक स्टैंड होता है, मुझे लगता है कि व्हेन इट कम्स टू ऑपरेशन या किसी भी किस्म का मिलिट्री रोल इन द प्रोविंस, तो सुहेल आफरीदी साहब का अपना भी बड़ा स्ट्रॉन्ग ओपिनियन है। उसके ऊपर आपने सुना होगा उनकी तकरीर में जहां उन्होंने कहा कि हम कोई ऑपरेशन नहीं होने देंगे सूबे में। देखिए इधर बहुत सारी बातें इनकी क्रॉस उसमें आ रही हैं। मैंने परसों एक प्रोग्राम किया मुजम्मिल असलम साहब के साथ। मुजम्मिल असलम इज अ वेरी केपेबल मैन। मैं उनको किसी तरीके से उनके खिलाफ कोई बात नहीं करी, और उन्होंने उस प्रोग्राम में बड़े तहम्मुल के साथ ऐसी बातें की कि हम दोनों एक पेज पे थे। देयर वाज नथिंग टू आर्ग्यू अबाउट। उन्होंने ये बातें कही कि जी ऑपरेशंस जो हैं वो फेडरल गवर्नमेंट की डोमेन में सर्टेन चीजें आती हैं, लेकिन देखिए अभी भी बहुत सारी बातें हम इनकी पॉलिटिकल जो एक रेटोरिक बिल्डिंग है या इनकी नैरेटिव बिल्डिंग है उससे पर्दा नहीं उठाते। पिछली गवर्नमेंट में इन्होंने लिख के नहीं दिया होगा ऑपरेशन के लिए, जो लीगैलिटीज हैं वो तो इसी तरीके से है ना। प्रोविंशियल गवर्नमेंट लिख के देती है आपको। अगर व्हेन यू आर द चीफ मिनिस्टर, आपको बहुत सारी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन दी जाती है जो आपको, मुझे और मेरे भाई जो बैठे हुए हैं उनको नहीं पता होगी। अगर आपको पता हो कि आपके फलां इलाके में मिलिटेंट्स बैठे हुए हैं, वो पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान के शहरियों के खिलाफ प्लानिंग और प्लॉटिंग कर रहे हैं, तो आप क्या कहेंगे कि वो मिलिटेंट्स को वहां पे रहने दें, उनको प्लानिंग और प्लॉटिंग करने दें? कहते हैं लोगों को ऑन बोर्ड ले, लेकिन चलें, लेकिन लोग तो आप है ना, लोगों को तो आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और वही मैं कह रही हूं, अगर ये खुद जाते, ये कबायली इलाकों से भी बिलोंग करते हैं। अमन जिरगा वैसे उन्होंने बुलाया भी है, वो अमन जिरगे में तो लोग होंगे ना, अमन जिरगे में तो फिर वो सेंसिटिव जो हसास इदारे हैं, जो फेडरल गवर्नमेंट होगी, जो फोर्सेस के लोग होंगे, वो तो ना होते ना, डायरेक्ट इफेक्टिव होंगे ना। प्रॉब्ली वो एक नैरेटिव बिल्डिंग की एक अटेम्प्ट है। चलो मैं इसके ऊपर आपसे मजीद बात करती हूँ आफ्ताब साहब से थोड़ा सा पहले इसी के ऊपर कि सर जब आप ये कहते हैं कि ऑपरेशन नहीं होने देंगे या हमें ऑन बोर्ड लें, ऑपरेशन अगर करना भी है कोई भी कार्रवाई, तो ऑन बोर्ड लेने से भी सर आपका क्या मतलब है? क्योंकि ये जो बात अभी समर साहिबा ने की है, ये सवाल सर बहुत से लोग जो आपके वैसे हिमायत में होते हैं वो भी पूछ रहे हैं कि अगर कोई दहशतगर्द आके आपके वहां पे मासूम लोगों की जानें लेता है, वहां पर दहशतगर्दी की कार्रवाइयां करता है, तो सर क्या करें? उसके खिलाफ कुछ ना करें, चुप करके बैठ जाएं। अब ये कहे जी कि नहीं हम तो नैरेटिव बिल्ड करेंगे, हम कार्रवाई नहीं करेंगे या हम किसी भी किस्म का कोई एक्शन नहीं करेंगे उनके खिलाफ। देखें इस तरह है, इससे पहले कि मैं ये ऑपरेशन या इन मामलात के ऊपर आऊं, मैं थोड़ा सा ये समर साहिबा ने जो बात की है एपेक्स कमेटी की, मेरे ख्याल में बार बार हो रही है कि चीफ मिनिस्टर साहब को पार्टिसिपेशन करनी चाहिए। हालांकि हमारा स्टांस बड़ा क्लियर था, वहां पे प्रेजेंट भी हुआ, और उसके ऊपर फेडरल गवर्नमेंट ने, हम उनका शुक्रिया भी अदा करना चाह रहे हैं कि पंजाब ने ये यूनिलेटरली जो गंदम के ऊपर जो है बैन लगाई हुई थी, तो वो भी उन्होंने एग्री कर ली। और रेफ्यूजीज के ऊपर भी हमारा स्टांस बड़ा क्लियर था कि देखिए आपने उनकी मेहमान नवाजी की थी 40-45 साल, और अभी उनको धक्के देकर आप निकाल रहे हैं, तो ये आप क्या मतलब क्या इंप्रेशन दे रहे हैं? आपका पड़ोसी बरादर इस्लामी मुल्क है, उनके लोगों के मतलब उनके अवाम के दरमियान आप नफरत के बीज बो रहे हैं अपने मुल्क के खिलाफ। तो ये तो मेरे ख्याल में हमारा जायज मुतालबा था। उनको बिल्कुल आपका डोमेन है, आप फेडरल गवर्नमेंट का डोमेन है, आप जिस तरह चाह रहे हैं आप करें, लेकिन एटलीस्ट वो काम ना करें जिससे आपके मुल्क में, आपके मुल्क के खिलाफ एक नफरत पैदा हो आपके पड़ोसी मुल्क में। तो ये हमारा एक जायज मुतालबा था। रही बात समर साहिबा ने जो एपेक्स कमेटी की बात की या गुडविल जेस्चर की बात की, तो देखिए गुडविल जेस्चर जो है वो इनविटेशन या फोन कॉल करने से या इन मामला से नहीं आता। आप एक चीफ एग्जीक्यूटिव को उसके लीडर से मिनाले नहीं दे रहे, एक दीवानी मुकदमा भी बनाया हुआ है, अपोजिट पार्टीज को जो है उनको अभी जमेरात को देखते हैं कि वो क्या करते हैं। अदालती भी इन्होंने मफलूज की हुई है 26 अमेंडमेंट के बाद। लेकिन देखिए हमारे कबायली अजला के, हमारे खैबर पख्तूनख्वा के जो फाइनेंशियल ऑब्लिगेशंस है फेडरल के साथ, ये हमें नहीं दे रहे। एनएफसी अवार्ड का जो हमारा एनएफसी पोर्शन है हमारे कबायली अजला का, जो मर्जर के बाद हुआ, वो ये हमें नहीं दे रहे। जो कुछ वैसे वो कर रहे हैं उसको आप लोग एक्सेप्ट नहीं करते। ये थोड़ा सा, दिस इज इंपॉर्टेंट, मैं चाह रही थी आपसे इस पे कमेंट लूं। इस्लामाबाद में
ہم 2 مہینوں بعد جاتے ہیں تو وہاں پہ ایک نیا فلائی اوور جو ہے وہ بن جاتا ہے, ایک نیا انڈر پاس بن جاتا ہے, اور یہاں پہ ہمارے فائنینشیل مسائل اتنے ہیں کہ آپ یقین کریں کہ یہ خود لوگ دیں گے کہ انہوں نے کیئر ٹیکر دور میں ہمارا صحت کارڈ کا جو پیکج تھا وہ بھی بند کیا ہوا تھا, لوگ رول رہے تھے. ہمارے آنے کے بعد 18 دن کی ٹوٹل تنخواہ تھی, خزانہ بالکل خالی تھا. دیکھیں یہ سارے معاملات ہیں, یہ ہمیں اچھا آفتاب صاحب میں ان ایشوز کی طرف بھی آتی ہوں, اور آپ نے جو افغانستان کے بارے میں بات کی میں اس پر بھی کامنٹ لوں گی, لیکن ابھی آپ نے جو بات کی نا کہ وفاق کچھ کرتا نہیں ہے, سر یہ بلٹ پروف گاڑیاں واپس کرنا آپ کو نہیں لگتا آپ لوگوں نے زیادتی کی ہے ان پولیس افسران کے ساتھ جو اتنی سینسیٹیو سچویشن کے اندر اپنی ڈیوٹی جو ہے وہاں پہ انجام دے رہے ہوتے ہیں؟ جی الحمدللہ ہم نے 5 مہینے پہلے اپنے کیبنٹ سے اپروول لی ہے. تمام کمشنرز وہاں پہ ڈپٹی کمشنر جو ہمارے وولٹائل ڈسٹرکٹ سے خاص طور پہ ہم نے ان کو فوکس کیا. ہمارے وہاں پہ ڈی آئی جیز, آر پی اوز یا ڈی پی اوز جو ہے ان کے لیے تو وہ ہم نے آرڈر دی ہوئی ہے, وہ کچھ دنوں میں ہمیں جو ہے وہ موصول ہو جائیں گی. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں انہوں نے جو گاڑیاں دی ہے یہ وہ ایک صوبے کے لیے جو اتنا مطلب قربانیاں دے رہا ہے, پوری ملک کی بقا کی جنگ پچھلے 50 سال سے لڑ رہا ہے, ایک وار آن ٹیرر میں آپ کا فرنٹ لائن صوبہ ہے, اس کی بنیاد پہ آپ نے کیری روگر بل اور مطلب یو ایس ایڈ کی قیمت میں آپ نے اربوں ڈالر بٹورے ہیں, 40 ارب سے کچھ زیادہ. وہ اس میں ایک آنا ایک پائی اس صوبے کے اوپر نہیں لگا, اس صوبے کے لوگوں کے اوپر نہیں لگا, اس صوبے کے اداروں میں نہیں لگا. میری بات مکمل کرنے دیں. اس میں دیکھیں اس طرح ہے کہ آپ اگر ہمیں اپنا ڈیو شیئر نہیں دیں گے تو یہ آپ کیا میسج دے رہے ہیں؟ یہ تو آپ وفاق اور فیڈریشن کے خلاف آپ اقدامات اٹھا رہے ہیں. ہمارے الحمدللہ ہماری طرف سے بڑا کلیئر ہے. ٹھیک ہے, اچھا مجھے اجازت دیں سر, میں تھوڑا سا ہمارے دلوں میں یہ ہے کہ سب سے پہلے پاکستان, چاہے وہ جو بھی ہو. لیکن دیکھیں افغانستان کے ساتھ ہمارے تعلقات وہ میرے خیال میں عوام کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کر رہے ہیں. چل میں افغانستان والے ایشو پر بھی آتی ہوں, لیکن تھوڑا سا پہلے کوئی کامنٹ لے لوں صبر صاحبہ سے اس ایشو کے اوپر کہ کیوں ناقص چیزیں, اور وہ کہہ رہے ہیں جی میں آ رہی ہوں. آپریشنز کے خلاف نہیں ہے, لیکن یہ ضرور ہے کہ دیکھیں کاٹلن کا واقعہ آپ لے لیں, آپ تیرا کا واقعہ لے لیں, آپ وزیرستان میں سینکڑوں واقعات اس طرح ہوئے ہیں. میں آپ کی جانب آتی ہوں, آپ کی جانب آتی ہوں, بہت سارے ایشوز ایک جگہ پہ پھر کلب ہو جاتے ہیں. کیوں ناقص کوالٹی کی چیزیں جو ہے وہ آپ دے رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں جو ہمارا ڈیو شیئر ہے, جو ہمارا فائنینشیل شیئر ہے, ہمارے ساتھ ہر چیز میں زیادتی ہوتی ہے. یو این سے جو کنڈیم سمر صاحبہ سے اس پر رسپانس لیں. پاکستان تحریک انصاف کا جو نیریٹو ہے نا ریگارڈنگ پختونخوا اینڈ اٹس فائنینشیل پوزیشن, وہ بڑا زگ زیگ کرتا ہے, یو کرتا ہے. شاید ان کو سیاسی وراثت میں یو والی عادتیں ملی ہیں, لیکن ایک پوائنٹ پہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا اتنا سکسیسفل صوبہ ہے, سب سے ہمارے پاس سرپلس پیسے پڑے ہوئے ہیں, آئی ایم ایف نے ہمیں پیٹ آن دا بیک دیا ہے, ہماری سب سے اچھی ٹیکس ریکوری ہوئی ہے. یہ بھی یہی لوگ کہہ رہے ہیں نا. پھر انہوں نے سی ٹی ڈی کے پاس ایک آفس نہیں ہے, لائک ایک ہیڈ کوارٹرز نہیں ہے پورے صوبے میں. سی ٹی ڈی کے انڈر 400-500. بھائی مجھے اپنی بات ختم کرنے دیں, پھر آپ ضرور اس پہ کامنٹ کریں. جی اگر ان کو این ایف سی ایوارڈ کا کوئی مسئلہ ہے, ان کو آٹے کے ایشو پہ مسئلہ ہے, ہم نے یہ بات برملا کہی ہے. ڈاکٹر عباد جو لیڈر آف دی اپوزیشن ہے خیبر پختونخوا اسمبلی میں, انہوں نے فلور آف دا ہاؤس پہ کہی ہے یہ کمیٹی تشکیل دیں, ہمیں ساتھ لے جائیں, ہم بات کریں گے فیڈرل گورنمنٹ سے. ہم اپنے صوبے کے لوگ ہیں, ہم اپنے صوبے کے حقوق چاہتے ہیں. اگر ان کی پولیٹیکل مس کمیونیکیشن ایشو تو ہے نا, کہیں نہیں ایشو تو ہے, لیکن دے ڈونٹ بلیو ان سٹنگ ڈاؤن نا. یہ جب تک آپ ایک آمنے سامنے بیٹھ کے کاغذ رکھ کے پیپر رکھ کے, کسی کا ڈیو رائٹ تو مانگے بغیر دے دینا چاہیے نا. جو ڈیو رائٹ یہ کہتے ہیں نا کہ ڈیو رائٹ, یہ تو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ ڈیو رائٹ ہے. میٹنگز پہ یہ اپنی مرضی پہ جاتے ہیں. آپ سی سی آئی کی میٹنگ نہیں بلا رہے ہیں, صرف نیرو کے اوپر. آپ نے سی سی آئی کی میٹنگ بلانے کے لیے خط لکھا ہے, ان سے پوچھ لیں. آپ لوگوں نے صرف میٹنگ بلائی ہے. علی امین گنگاپور صاحب نے خط لکھا ہے.
सुहेल अफरीदी साहब ने सनम जावेद की अरेस्ट की नोटिस ली, तो सुहेल अफरीदी साहब सीसीआई की मीटिंग के नोटिस कॉन्स्टिट्यूशनली बाइंडिंग भी है ना, खुद भी बुलानी चाहिए ना, ये बुला ले ना, ये उसके लिए लेटर लिख ले, ये रिक्वेजिशन की डिमांड कर दे, रिक्वेस्ट कर दे। मेरे पास देखिए मुझे एक चीज पे ज्यादा लेटर जा चुके हैं। चले वो कह रहे हैं बहुत सारे 90 दिनों में मैंडेटरी है जी, आपने हालत में सीसीआई की मीटिंग बुलानी होती है। चले मेरे पास वक्त और मैं दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज में मुझे इजाजत है, मैं कमेंट ले लूं समर साहिबा से। अफगानिस्तान आपको रिक्वेस्ट करता है, आप 90 दिनों से चले आकाश साहब इजाजत दें, मौका दें प्लीज, मौका दें। अफगानिस्तान वाला जो मामला है समर, इस पर ब्रीफ कमेंट कीजिएगा। मुसलसल आपको गंडापुर साहब भी आज चीफ मिनिस्टर कहते रहे, पीटीआई का कॉन्स्टेंटली मौकफ रहा कि अफगानिस्तान से बातचीत करें, अफगानिस्तान से मुज़ाकरात करें। ओपन एग्रेशन हुई, दुनिया ने सारी ने देखा, दुनिया को मीडिएट करना पड़ा, बात फिर कहाँ आई, मुज़ाकरात करें। आपको नहीं लगता कि उस एग्रेशन से पहले, वो बदमज़गी से पहले मुज़ाकरात हो जाते तो शायद इस नहज पे ना आते? देखिए मुज़ाकरात उनसे बहुत दफा हो चुके हैं, ये नहीं है कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में कोई मुज़ाकरात नहीं हुए। मसला ये है, सबको पता है कि अफगानिस्तान के टेरर प्रॉक्सीज पाकिस्तान में इन्फिल्ट्रेट कर गए, वो बैठे हुए हैं और उनको बॉर्डर के उस पार से कंट्रोल किया जाता है। ठीक है, अगर हमारे पास कोई चॉइस नहीं है, जब वो प्रॉक्सीज यहाँ पे कोई धमाका करते हैं, कि खुदकुश करते हैं, किसी एफसी वालों के ऊपर जाते हैं, पुलिस वालों के ऊपर जाते हैं, हम क्या करें? हम जब जड़ पे जाते हैं तो वो जड़ अफगानिस्तान में निकलती है। तो बहुत दफा डिप्लोमेटिकली आगे पीछे इस दफा जो अब ये मुज़ाकरात हुए, उस मुज़ाकरात से पहले पाकिस्तान ने वहां पे थोड़ा सा अपना जोर दिखाया है, थोड़ा सा अपना मिलिट्री माइट दिखाया है, जो बहुत अरसे से पाकिस्तान एक रिस्ट्रेंट की पोजीशन में था। तो अब एक अपर हैंड से आप कह रही हैं कि बातचीत होगी? अभी भी बातचीत हुई है विद जो बिरादर मुल्क हैं उनकी सालसी में, लेकिन अगर वहां से निगोशिएशंस कि किसी शिक से पीछे हटा गया तो आई थिंक ये बात भी क्लियर हो गई है कि जी अब हम और सहने के उसमें नहीं है, हमारी अवाम, हमारी फोर्सेस और कुर्बानियां देने के मूड में नहीं है। और ये जो अभी हुआ भी है सीज फायर या जो मुआहिदा हुआ है, कितना लास्ट करता है, इट्स आल्सो एनीबॉडीज गेस। एक ब्रेक का वक्त हो रहा है, व्यूअर्स हमारे साथ रहेगा जी। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक में जाने से पहले जो हमारे साथ यहाँ पे मेहमान में शुरुका है, उनकी गुफ्तगू आपने सुनी। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का अभी तक इस बात पर इसरार है कि जो नए चीफ एग्जीक्यूटिव हैं बाज़ाब्ता तौर पर वो तब तक काम नहीं करेंगे जब तक बानी पीटीआई इमरान खान से उनकी मुलाकात नहीं हो जाती। बाकी जो इस वक्त मुझे गवर्नमेंट का यहाँ पर भी रवैया लगा, जो मुझे जिस तरह से आज अपोजिशन ने वहां पर सपोर्ट किया है पीटीआई के इस मुतालबे को, तो ऐसा कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि शायद ये जो मामलात हैं ये सेटल हो जाएंगे और जो नए चीफ मिनिस्टर हैं केपीके के, वो शायद बेहतर तरीके से काम जो है वो कर सकेंगे जो मौजूदा वफाकी हुकूमत है उसके साथ, एज अपोज टू अली अमीन गंडापुर साहब। बाकी मेरा ख्याल है सूबे की जो सूरत हाल है, ये वक्त का तकाजा भी है कि जो पोलराइजेशन है उसको थोड़ा सा कम किया जाए। सो आई रियली होप एंड प्रे कि आने वाले दिनों में हमें जो सियासी टेम्परेचर है वो थोड़ा सा कम होता हुआ नजर आएगा और जो रियल इश्यूज हैं उन पर काम होता हुआ नजर आएगा। न्यूज़ टॉक से आज के लिए बस यही कुछ, मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।